अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस उम्मीद से सब खैरियत से होंगे। अपना सबक देखते हैं। सूरह बकरा का 12वां रुकू आयत 97। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल मन काना, कह दीजिए जो है कोई अदुव्वल जिब्रीला, दुश्मन जिब्राइल अलैहिस्सलाम का, फ़इन्नहु पस बेशक उसने यानी जिब्राइल ने, इन्नहु ये हु जो है जिब्राइल की तरफ इशारा है, नज़्ज़लहु नाजिल किया इसको यानी कुरान को, अला क़ल्बी का ऊपर आपके दिल के, बिइज़्निल्लाहि साथ अल्लाह के इज़्न से या अल्लाह के हुक्म से, मुसद्दिक़ल लिमा बैन यदैहि तस्दीक करता है उसकी जो मा बैन आपके हाथों में है या दरमियान आपके हाथों में है या आपके हाथों में आपके पास है, आपके हाथों में नहीं कि तौरात जो थी किताबें थी, वहुदन और हिदायत है, व बुशरा और बशारत है, लिलमुमिनीन मोमिनीन के लिए। मन काना अदुव्वुल लिल्लाहि जो है कोई दुश्मन अल्लाह का, व मलाइकतिही और उसके फ़रिश्तों का, व रसूलिही और उसके रसूलों का, व जिब्रीला और जिब्राइल अलैहिस्सलाम का, व मीकाला और मीकाईल अलैहिस्सलाम का, फ़इन्नल्लाह पस बेशक अल्लाह अदुव्वुल लिल काफ़िरीन दुश्मन है काफिरों का। इन आयत में जो इशारा है वो यहूदियों की तरफ है जो कि कहा करते थे कि हम जो जिब्राइल अलैहिस्सलाम है वो हमारे दुश्मन हैं, इसीलिए क्योंकि जिब्राइल अलैहिस्सलाम वही लेकर आते थे और यहूदियों का मानना था कि वो सख्त हुक्म लाते हैं या सख्ती के और या जो अज़ाब के हुक्म है वो लाते, इसलिए वो हमारे दुश्मन हैं। और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार भी इसी वजह से करते थे। इब्न कसीर में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते थे आपके पास कौन सा फ़रिश्ता आता है, तो उन्होंने फरमाया जिब्रील अलैहिस्सलाम। तो उन्होंने कहा कि फिर हम आपका इनकार करते हैं क्योंकि हमारी जिब्राइल अलैहिस्सलाम से दुश्मनी है। यानी कि वो ऐसे थे कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते थे कि उनमें आखिरी नबी की तमाम निशानियाँ मौजूद हैं, लेकिन वो कहते थे कि अगर आपके पास मीकाईल अलैहिस्सलाम आते जो कि रहमत और वो बारिश लाने वाले फरिश्ते हैं, जो उनको हम दोस्त मानते हैं, अगर वो आते आपके पास तो हम आप पे मान ले आते, लेकिन चूँकि जिब्रील आपके पास आते हैं इसलिए हम आपका इनकार करते हैं। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ऐसा कहने वाले जो अल्लाह और उसके रसूलों से और उसके फरिश्तों से दुश्मनी का ऐलान करते हैं, अल्लाह उनका दुश्मन है। ठीक है, अल्लाह उनसे दुश्मनी का ऐलान करता है। वलक़द अनज़लना और तहकीक नाजिल किया हमने इलैका आपकी तरफ आयातिन बय्यिनात आयात यानी कुरान पाक की आयतें बय्यिनातिन वाज़ेह रोशन, वमा यकफुरु बिहा और नहीं वो कुफ़र करते इसका यानी इन आयात का, बिहा इनका या इसका इन आयात का, इल्लल फ़ासिकून मगर जो फ़ासिक लोग हैं, यानी कुरान पाक का इनकार करने वाले सिर्फ़ फ़ासिक गुनहगार लोग होते हैं। अवकुल्लमा और क्या जब कभी आहदु अहद किया उन्होंने, अहदन कोई अहद, नबज़हु फ़रीकुन फेंक दिया उसको एक ग्रोह ने, मिनहुम उनमें से, बल अक्सरुहुम बल्कि अक्सर उनके ला युमिनून वो ईमान नहीं लाते। ये यहूदियों के बारे में कि जब भी वो कोई अहद करते थे तो एक फ़रीक उनमें से उसको बिल्कुल नबज़हु मतलब बिल्कुल फेंक देना, इग्नोर कर देना, डिनाई कर देना उसको, ठीक है ना, उसको इग्नोर कर देते थे। वलम्मा जाअहुम और जब कभी आ गए उनके पास रसूल मिन इंदिल्लाही अल्लाह के पास से, मुसद्दिक़ुल लिमा तस्दीक करने वाले हैं उसकी जो माअहुम उनके पास है, नबज़ फ़रीक़ुम मिनल्लज़ीना फेंक दिया एक ग्रोह ने लोगों में से, ऊतुल किताब जो दिए गए हैं किताब, यानी जो लोग, यानी यहाँ पे अहले किताब का जिक्र हो रहा है कि उनके पास जब रसूल आते थे तो यानी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है तो उनमें से एक ग्रोह ने लोगों इसको बिल्कुल डिनाई कर दिया, फेंक दिया इसको, किताब अल्लाही अल्लाह की किताब को, वरा ज़ुहूरिहिम पीछे अपनी पुश्तों के, यानी बिल्कुल पीछे फेंक दिया, का अन्नहुम ला यअलमून गोया कि वो इल्म नहीं रखते। वत्तबाउ और उन्होंने पैरवी की, मा ततलु शयातीनु जो पढ़ते थे शैतान, अला मुल्की सुलेमान ऊपर सुलेमान की बादशाहत के, ठीक है ना, जो शैतान थे जो हज़रत सुलेमान की बादशाहत थी वो बहुत बड़ी बादशाहत थी, जिन्हों इंस पे उनको बादशाहत मिली हुई थी। तो वहाँ पे जो थे शयातीन के बारे में कि वो जो थे जो शैतान पढ़ते थे जो थे वो उसको उसकी पैरवी करने थे। वमा कफ़र सुलेमानु और नहीं कुफ़र किया सुलेमान ने, वलाकिन शयातीना और लेकिन शयातीन ने, कफ़रू कुफ़र किया, युअल्लिमून अन्नासा वो सिखाते थे लोगों को, अस्सिहर जादू, वमा उनज़िला अलल मलकैनी और जो नाजिल किया गया ऊपर दो फरिश्तों के, बिबाबिला हारूत व मारूत बाबुल शहर में हारूत और मारूत के ऊपर,
وما یعلمانی اور نہیں وہ دونوں سکھاتے تھے من احدن کسی ایک کو حتیٰ یقولن یہاں تک کہ وہ دونوں کہتے تھے انما نحن فتنتن بے شک نحن ہم دونوں فتنتن فتنہ ہیں فلا پس نہ تکفر تم کفر کرو فیتعلمون پس وہ سیکھتے تھے منہما ان دونوں سے ما یفرقون جو تفریق ڈالے، یہاں پہ فرقاف اس کا روٹ ہے فرق ڈالنا، جدائی ڈالنا، ٹھیک ہے نا، تفریق ڈالنا، ما یفرقون جو فرق کرے بھی ساتھ اس کے بین المرئی درمیان مرد کے و زوجی ہی اور اس کی بیوی کے، ٹھیک ہے نا، یعنی وہ جو جادو سیکھتے تھے اس سے وہ میاں بیوی کے درمیان تفرقہ ڈالتے تھے۔ وما ہم بضارین اور نہیں وہ ضرر پہنچانے والے بھی اس سے یعنی اس جادو سے من احدن کسی ایک کو الا باذن اللہ مگر جو اللہ چاہے، یعنی جتنا اللہ کا حکم ہے صرف وہ اتنا ان کا اثر کرتا ہے جادو، اتنا ضرر پہنچ سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ وَيَتَعَلَّمُونَ اور وہ سیکھتے تھے ما یضرہم جو نقصان دیتا ہے انہیں، یعنی جو جادو سیکھنے والے ہیں انہی کو نقصان دیتا ہے، ولا ینفعہم اور وہ ان کو نفع نہیں دیتا، وَلَقَدْ عَلِمُوا اور البتہ تحقیق وہ جانتے تھے، لمن اشتراہ جانتے تھے کہ جو خریدا ہے، اشتراہ خریدا ہے، ٹھیک ہے نا، یا خریدنے بیچنے میں آتا ہے، البتہ جس نے البتہ من جس نے اور تحقیق وہ جانتے تھے البتہ جس نے خریدا اس سے یعنی جادو کو مالہ نہیں اس کے لیے فی الآخرتی آخرت میں من خلاق کوئی حصہ، ولبیسا اور کتنا برا تھا ما شرعوا جو بیچ ڈالا بھی انفسہم بدلے اس کے اپنی جانوں کو، یعنی جو وہ یہ جادو سیکھ رہے تھے اس کے بدلے انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ ڈالا، یہ ان کو اندازہ ہی نہیں کہ وہ اپنے نفس کو بیچ ڈال دیتے ہیں، اپنی ذات کا نقصان کرتے ہیں۔ وَلَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ کاش وہ جانتے ہوتے، لو کاش کانو ہوتے وہ جانتے، وَلَوْ أَنَّهُمْ اور اگر بے شک وہ آمنو ایمان لاتے، واتقوا اور وہ ڈرتے، یہ اب دوسرے راستے کی بات ہو رہی ہے کہ جب وہ جادو سیکھنے کی اگر وہ ایمان لاتے اور وہ اللہ سے ڈرتے، لَمَثُوبَةٌ البتہ ثواب پاتے من عند اللہ اللہ کے پاس سے، خیرٌ بہتر، زیادہ اچھا، لو کانوا کاش وہ یعلمون وہ جانتے ہوتے، ٹھیک ہے۔ سورہ بقرہ کا آخری رکوع آخری کہہ رہی ہوں 12واں رکوع ختم ہوا یہاں پہ سلیمان کی حکومت کا تھوڑا سا ذکر ہے کہ وہ جو جادو سکھاتے تھے، یہاں پہ انہوں نے کہا کہ یہ جو 2 فرشتے اترے تھے جو جادو سکھایا کرتے تھے اور وہ پہلے لوگوں کو وارننگ دیتے تھے کہ یہ فتنہ ہے اور یہ مت سیکھو، لیکن لوگ سیکھتے تھے کیونکہ انہیں دنیا کے وقتی فائدے زیادہ نظر آتے ہیں دنیا کو انسان کو، لیکن اللہ تعالیٰ نے دوسرا راستہ بھی بتایا کہ اگر وہ ایمان لاتے اور اللہ سے ڈرتے تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ان کے لیے۔ اور یہ جو جادو کا کام ہے یہ پہلی جو آیت ہے یہاں سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ جو ہے یہ شیاطین پڑھتے تھے، شیاطین کے ذریعے جادو پھیلا، شیاطین سکھاتے تھے جادو وہاں پہ، اور جو یہ دونوں سکھاتے تھے ہاروت اور ماروت، یہ وارننگ کے ساتھ سکھاتے تھے۔ یہ اس میں تفسیر میں جو تھا اس میں 2 طرح کی تفاسیر ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ ہاروت اور ماروت جو یہ بھی مطلب جس طرح پہلے جو تھا عزازیل جو تھا جو بعد میں ابلیس شیطان بن گیا، فرشتہ تھا عزازیل اور پھر وہ شیطان بن گیا انکار کرنے سے، اس کی وجہ کہتے ہیں کہ ہاروت اور ماروت نے بھی دنیا میں آنے کی خواہش کی تھی، تو وہ بھی پھر شیطانوں میں سے آ گئے، وہ آزمائش میں آ گئے، جو دنیاوی خواہشات میں پڑ گئے وہ، تو اس میں مختلف تفاسیر ہیں، لیکن یہ کہ بہرحال جو یہ کام جادو کا ہے بہرحال برا کام ہے اور اس سے منع فرمایا ہے یہاں پہ، اور اتنا برا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے ذریعے ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں، اتنی واضح حکم ہے کہ جو دنیا میں یہ جو جادو سیکھتے ہیں ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں، یعنی کوئی جنت کوئی بھلائی کچھ نہیں ان کے لیے آخرت میں، اور وہ اس کے بدلے جو ہے وہ اپنی جانوں کو ہی وہ بیچتے ہیں۔ اللہ محفوظ رکھے ہمیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح کی جو ہے وہ پیروی کی توفیق دے۔ جزاک اللہ خیر، اپنا خیال رکھیے گا، اس کو شیئر کیجیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو جلدی اپلوڈ کروں گی۔ اللہ حافظ۔